Bismillahirrahmanirrahim. Honorable guests, respected parents, esteemed faculty members, and beloved students, Assalamu alaikum. सबसे पहले मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का मुस्तफ़ा इस्तकबाल करता हूँ जिनकी आज यहाँ मौजूदगी हमारी स्कूल की कोशिशों के लिए उनकी गैर मुतज़ल्ज़ल हिमायत और हौसला अफ़ज़ाई का सबूत है। आपकी मौजूदगी हमारी एजुकेशन में बेपना अहमियत का इजाफा करती है और हम बाकी आपकी इस पुरवकार मौजूदगी के बायस फख्र महसूस करते हैं। बाकी मज़हब के बस खबरें कौन नंचरा कम मकमा की सुंगा राजमशहू annual result ले या हाई इश्यूज ले नोटिता तस्वीर पढ़े कैलेंडर की आंखों से 27 की बजे उस तरह के फिर अहमियत हासिल दे ताकि अहम वज़ी तो काशी कुल मशमालों मेहनत करी committed भी और dedicated भी अफसर आगे मकसद सरा और वो अपना इन वाक़ई समझे कि उन्हें ये किरदारी दोस्ताना सरा सरा तो आगे मशमालों आगे मेहनत दाहुए सलाहियतों और दाहुए दशराकत कम से दाहुए पार्टनरशिप की ज़रूरत सराहनीय पड़े टीचिंग और लर्निंग के मुदाने इधर पेजंगलों और आगे तक एहतराम वर्कों तफारतन मुगला उठीरुआ नज़र आदि मेहमानों और आदि पेरेंट्स तेरे शुक्रिया अदा कौम तासु ज़रूरा ज़रूरी माशुमारों ज़ हौसला ज़ाहिर पारा राउशी है ज़रूरा आलिस स्कूल पर 2002 की स्टैटिस्टिक्स ज़मींदार योफाहर मासूसोमा कि दखिल पख्तूनख्वा पाकिस्तान तो prestigious इदारे की हैसियत सरा ज़मीन सासु तक तवलारे मां आलिस स्कूल योटे वर्कोटे कि मारे माने जल्दी स्टार्ट करके शो सबसे आगे जंगो मां ताज़ा मां इन स्कूल और इसको कमरों में जल्दी स्टार्ट करके हो ज़मीन अटक मेहनत आओ दवारिदेनो जल्दी अलाक़ी दवारिदेनो एहतिमाद فهم يستخدمون الاعتماد في أهم شيء في العقيدة. وذكر الاعتماد أو الذي مهنته فوجب عليه من أليس سكول الذي العقيدة يعتمدون إلى هذا 90 بديك classrooms भी administrative draft भी बने the examination halls भी बने और उसका बढ़ने की तकनीक कॉन्फ्रेंस रूम भी बनी है मीटिंग सफारा और खासकर हर क्लास पेरेंट्स जनरल का उस्तोर पारा और पेरेंट्स सफारा बनी है फैसिलिटीज भी सभी के अलावा दा बिल्कुल यो 21st सेंचुरी स्कूल है मुंगा दावा को और बड़ी मुराद उदाहरण यो गैर मुतज़ल्ज़ल कमिटमेंट है सो मुंगा अलग से देखता द 21st सेंचुरी एजुकेशन वर्क हो दिता मसला बस लगा वही लगा चुंके तंगी सिक्योर ले हो आगा दतुरो आगा जब तक जोश का बला दिता तंगी ता खास तपरा को सिटी वार तक भी और दे गेटा फिर अतरा को मशुमाल उंगा कि जमीन चिकन सिस्टम ले आगे की तकरीबन जैसे 20-30% वाइडेन आगा वालों को भी बाकी भी आगे में वालों की हालांकि जमीन सिस्टम वैसे से आगे के पेरेंट्स का पकड़ के रखल माशूम ज़्यादा तर रिजल्ट मालूमात लागला सबक मालूमात दा हर पकड़ के कोई शी मुंगा आले सत्तन पदी पोजीशन वराली ला योटी की स्कूल के और पमाडन एफूस इस बार दी और पमाडन प्रैक्टिस इस बार का बेस के आले सट सिंगा आला दिन की चीज़ कोरोना की सिंगा हालात रागनी हुआ कुछ आवाज़ हालात रागल नो आले सट दिन पता सी पोजीशन वराली ज़रूर मशमाल और कपूर के नास किया होगा हफ्ते तालीम बगैर रुकावट हासिल हुई थी हो
خبرك كيف بلدك لك زمان سبينس لك ديتا لك ده فاسيلتي ويسرنيه customer that consistency خبروكا no يوكو نوغا تريفان دي زمان سي يكين نيوز الفانسد ما تو ويشيا دا سكول ما تو كنت بودي جات فاسيلتيز دي او لا هايلايت كده زمان تجد سيريز دا سي فلم لك حتى وفيش ما سيا دا سي ميديا دا راديو زشوكين دي ما او بس هي تفهم ما ايش خبري هو انا سبكي تاسو نو تابا پدې شخصي کې تاسو واحد سکول دی نه دلته به ډېرې شي ادارې وي پدې پېښور کې په شخصیت کې خو تاسو کو دا وګورئ نو د دې فزیکس کیمستري بایولوژي لیب دا ټولې اپریشنل او انټرسټ او د هر یو روم کې دي هر یو خپل کې روم کې دي په انسټ کې اډوانس کمپیوټر لیب دی چې دا کې 30 کمپیوټرز وي او د هغې لپاره ټیچرز وي او هغه ماشومانو ته هغه فیسلټیز او هغې انسټرکشنز پرووایډ کوي د دې نه علاوه یو غټه خبره ما ډېرې غټې ادارې وکتلې نو اکثر لایبرري وي دا ټول شیزونه چې کوم دي چې په دې کې کوم شیزونه په اداره کې کمي نو هغه د ماشومانو هغه فکري او تعلیمي صلاحیتونه چې کوم دي نو هغه متاثره کوي نو دا ټول فیسلټیز الحمدلله په انسټ کې موجود دي زما خپله دا داسې یو فری دی بلکې بس یو بیماري وه د زوی ما خپله مې په ښه طریقه تعلیم حاصل کړی دی لکه میټرک کې ما سکول ټاپ کړی دی بیا داسې ښه کالجونو کې یونیورسټو کې ما سبق ویلی دی نو زما رومبي کمیټمنټ زما ټیچر دا ټیچر زما شاګردان مې پراکټس دي زیاتره په ټیچرز کې او خو لکه زما نه بشیر یو نوي دا ویډیو دي تاسو بلې تپوس کولی شئ زما داسې زما دا فرسټ کمیټمنټ زما دا دی چې بس د علاقې خلکو ته یا د انسټ سکول ټول چې کوم ماشوم پاس کړي او دې سکول ته راننوتو نو هغه د کیسټ د ریلیجن او د جنډر نه